अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ वजिया ज़ुबैर। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि समझदार ख़वातीन सुबह उठकर क्या करती हैं। नाज़रीन, अगर सुबह देर से उठने की वजह How से wise women या start नींद their पूरी day. ना होने की वजह से आप परेशान हैं, तो आपके अंदर 3 मसाइल पैदा हो सकते हैं। यानी आपको गुस्सा बहुत ज़्यादा आ सकता है, आप स्ट्रेस का शिकार हो सकती हैं या आपका एनर्जी लेवल कम हो सकता है। और अगर ये 3 काम हो गए, 3 में से 1 काम भी आपके साथ हो गया, तो आपका पूरा दिन उकताहट का शिकार रहेंगी आप या सुस्त रहेंगी। हमें सुबह उठ के ऐसे क्या काम करने चाहिए जिसके बाद हमारे अंदर ये एनर्जी लेवल बढ़ा रहे, स्ट्रेस हमें ना हो और ना हमें गुस्सा आए। तो इसकी शुरुआत तो होती है रात से, जिसके लिए हमने अपनी एक वीडियो बनाई है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है कि रात में जल्दी सोएं। अगर आप रात में जल्दी सोएंगी तो आपकी सुबह भी अच्छी होगी, सुबह आप वक्त पे उठ जाएंगी। और सुबह उठने के बाद आपने करना क्या है? पहला काम आपने करना है कि बच्चों के उठने से पहले अपनी मर्जी का एक काम कर लें। यानी बहुत सी ख़वातीन चाहती हैं कि फजर की नमाज के बाद कुरान पाक पढ़ें या दुआएं करें, लेकिन बच्चों को उठाने की वजह से वो ये काम नहीं कर पाती हैं। तो वो ये काम कर सकती हैं कि अल्लाह ताला दुआएं मांगे बैठ के, कुरान पाक की तिलावत करें, या अगर आप चाहती हैं सुबह ही सुबह 1 कप चाय का सुकून से पिएं, तो आप वो भी पी सकती हैं। यानी वो काम जो आप चाहती हैं सुबह में उठ के बिल्कुल फ्रेश माइंड के साथ करूं, बच्चों के उठने से पहले वो एक काम आप कर लें पहले। फिर दूसरा काम क्या करना है? दूसरा काम बच्चों को उठाना है। अब बच्चों को हम किस तरह उठाते हैं, ये तो मेरे हाल में बताने की ज़रूरत नहीं है, ये सब ख़वातीन जानती हैं। लेकिन थोड़ी देर के तसव्वुर करें कि आप एक ऐसी माँ हैं जो मुस्कुरा के उठती हैं, नमाज़ पढ़ती हैं, कुरान पाक पढ़ती हैं, उसके बाद जाके बच्चों को उठाती हैं, बहुत प्यार से, मोहब्बत से। और अगर बच्चे नहीं उठ रहे हैं, तो थोड़ी देर के लिए 1-2 मिनट के लिए उनके साथ लेट जाती हैं, फिर उन्हें आराम से उठाती हैं बिना किसी चीख-पुकार के। तो आप सोचें आपको कैसा फ़ील हो रहा है? ये सोचते हुए, इसका तसव्वुर करते हुए कितना अच्छा लग रहा है। तो अगर आप सुबह बच्चों को इस तरह से उठाएँगी, तो आपकी खुद की सुबह कितनी अच्छी होगी और बच्चों की सुबह कितनी अच्छी होगी। अगर बच्चे बड़े हैं, तो उन्हें इस तरह उठाएँ कि वो सुबह फ़जर की नमाज़ पढ़ लें। और अगर बच्चे छोटे हैं बहुत, तो फिर उनके साथ थोड़ा-सा वक़्त गुज़ार के उन्हें उठाएँ, उनके बालों में हाथ फेरें, उनसे बातें करें। बातें कौन-सी करें? बातें उनकी मतलब की करें, जिससे उनको उठने में आसानी हो। बच्चों से अगर उनके मतलब की बातें करते हैं, तो उनकी नींद उड़ जाती है, वो उठ के बातें करना शुरू कर देते हैं। इस तरह आप बच्चों को सुबह बहुत आराम से उठा सकती हैं, बिना किसी चीख-पुकार के। तीसरा काम क्या करना है? क्लियर मॉर्निंग रूटीन होनी चाहिए। यानी जब आप उठें, बच्चों को उठाएँ, तो आपको उसके बाद मालूम होना चाहिए कि आपने क्या काम करना है, यानी बिल्कुल क्लियरिटी होनी चाहिए। जैसे आपने अगर लिखा है कि मुझे नाश्ता बनाना है, तो आपको मालूम होना चाहिए कि आपको नाश्ते में क्या बनाना है। आपने सुबह उठ के अगर किताब पढ़नी है, तो वो कौन-सी किताब पढ़नी ये आपको मालूम होना चाहिए। आपने अगर मोबाइल इस्तेमाल करना है, तो मोबाइल में क्या देखना है, आपको ऑब्जेक्टिव क्या है, आपको ये मालूम होना चाहिए। यानी आपके जो रूटीन है उसमें क्लियरिटी होना बहुत ज़रूरी है। चौथा काम क्या करना है? नाश्ते के वक़्त ज़्यादा टाइम ना लें। नाज़रीन, हम देखते हैं कि बहुत से बच्चे नाश्ता करने में बहुत टाइम लेते हैं और माएँ उनके पीछे-पीछे भाग रही होती हैं कि नाश्ता कर लो। बहुत सी ख़वातीन की कॉल आती है, वो कहती हैं कि हमें 1 घंटा लग जाता है बच्चे को 1 स्लाइस खिलाने में। देखिए, अगर आप इस तरह करेंगी तो सारी ज़िंदगी फिर ऐसे ही करती रहेंगी। यानी अगर आप 1 घंटा दे रही हैं बच्चे को सिर्फ़ 1 स्लाइस खिलाने में, इसका मतलब आप उसकी आदत पुख्ता कर रही हैं कि वो आराम-आराम से रो-रो के खाता रहे। तो इससे बेहतर क्या है कि आप बच्चे को बहुत प्यार मोहब्बत से, हँसी-मज़ाक में एक टाइम सेट करके उसी वक़्त में खिलाएँ, अगर बच्चा छोटा है। अगर बच्चा बड़ा है, तो फिर आप उसको समझाएँ कि बेटा आपके पास सिर्फ इतना टाइम है, इतने टाइम में आपने अपना ब्रेकफ़ास्ट कंप्लीट कर लेना है। 5वां काम है स्कूल की तैयारी, यानी बच्चों को स्कूल के तैयार करना होता है। छोटे बच्चे हैं, तो फिर तो ज़ाहिर है आपको ही उन्हें तैयार करना होगा, तो उसके लिए आपने उनका यूनिफ़ॉर्म रात में प्रेस करके रख देना है, रात में उनका बैग सेट कर देना है, ताकि सुबह आपके ऊपर कोई बर्डन ना हो। लेकिन अगर आपके बच्चे बड़े हैं, तो ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अपना यूनिफ़ॉर्म खुद इस्त्री करें। जैसे मुझे बड़ी हैरत हुई जब हादिया स्कूल गईं और उनकी फ्रेंड से उनकी बात हुई, तो कहने लगी अपना यूनिफ़ॉर्म खुद इस्त्री करती हूँ।
تو ان کی دوستوں کو اتنی حیرت ہوئی کہ تمہاری ماما نہیں کر دی، اور مجھے یہ حیرت ہوئی کہ وہ بچیاں ماشاءاللہ اتنی بڑی ہیں اور ان کی مائیں ان کو یونیفارم استری کر کے دیتی ہیں، جبکہ ہمارے گھر میں علی بھی اپنے کپڑے خود پریس کرتے ہیں۔ تو بچوں کو انڈیپینڈنٹ بنائیں، اپنے اوپر زیادہ برڈن نہ لیں، بچوں کو بتائیں کہ ان کو صبح کے کون سے کام کرنے ہیں، ان کی کیا ذمہ داریاں ہیں، ان کا بیگ پیک ہونا چاہیے، ان کا یونیفارم پریس ہونا چاہیے، اور یہ سارے کام انہیں رات میں کر کے سونے ہیں۔ چھٹا کام، بچوں کو خوشی خوشی روانہ کریں۔ جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ بعض دفعہ خواتین بہت جلد بازی میں بچوں کو بھیج رہی ہوتی ہیں، نہ انہیں پیار کرتی ہیں، نہ گلے سے لگاتی ہیں، وین آ جاتی ہے بس جلدی سے وین نے بٹھایا اور روانہ کر دیا۔ اگر بچے خود جاتے ہیں تب بھی یہی ہوتا ہے کہ بچوں کو جلدی سے بس گھر سے باہر نکال دیا، اور خود چھوڑنے جا رہی ہیں تب بھی یہ ہوتا ہے کہ بھائی بیل بجنے والی ہے، اسکول لگنے والا ہے، فوراً جاؤ اسکول میں۔ تو وہ جو ایک 2-3 منٹ کا وقت ہوتا ہے وہ بعض دفعہ مائیں بچوں کو نہیں دے پاتی ہیں۔ تو اگر آپ کے بچے وین میں جاتے ہیں، خود جاتے ہیں، یا آپ چھوڑ کے آتی ہیں، تو ان کو گلے لگائیں، انہیں پیار کریں، اور پھر بہت مسکراتے ہوئے انہیں اللہ حافظ کہیں۔ جیسے ہمارے بچوں کی وین آتی ہے تو میں انہیں خود وین تک چھوڑ کے آتی ہوں، وین میں بیٹھتے ہوئے اتنا خوش ہوتے ہیں، مجھ سے گلے مل کے پیار کر کے پھر وہ وین میں بیٹھتے ہیں، اور وین میں بیٹھنے کے بعد جب تک میں ان کو نظر آتی رہتی ہوں وہ ہاتھ ہلاتے رہیں گے، اللہ حافظ کہتے رہیں گے مجھے۔ تو دیکھنا صبح ہی صبح مجھے کتنی اچھی ایک انرجی مل جاتی ہے، اور بچوں کے ساتھ بھی میری ایک جذباتی اٹیچمنٹ ہو جاتی ہے۔ یہ جو جذباتی اٹیچمنٹ ہوتی ہے اس کی وجہ سے پورا دن بچہ آپ کے ساتھ اٹیچ رہتا ہے، جب وہ واپس آئے گا تب بھی وہ ایسی ہنستے ہوئے مسکراتے ہوئے واپس آئے گا۔ 7واں کام، بچوں کو جانے کے بعد کیا کرنا ہے، ان کی غیر موجودگی میں خود کو ٹائم دیں۔ یعنی بچوں کے جانے کے بعد خواتین عام طور پہ فری ہوتی ہیں اگر ان کے شوہر بھی جلدی جاتے ہیں، اور اگر ان کے شوہر جلدی نہیں جاتے ہیں تو پھر وہ سو رہے ہوتے ہیں۔ یعنی بچوں کے جانے کے بعد کم از کم آدھا گھنٹہ تو آپ کے پاس ہوتا ہے کہ آپ اپنی مرضی سے کچھ کر لیں۔ یعنی آپ ایکسرسائز کر سکتی ہیں، آپ واک کر سکتی ہیں۔ جیسے میں نے سوچا ہے کہ اب منڈے سے میں انشاءاللہ بچوں کو وین میں بٹھاؤں گی، اور اس کے بعد میں آدھے گھنٹے کی واک کر کے ہی گھر میں آؤں گی۔ تو آپ بھی اس طرح سوچ سکتی ہیں کہ وہ جو آدھا گھنٹہ ہے اس میں آپ نے کیا کرنا ہے، اپنی مرضی کا کوئی بھی ایسا کام جس سے آپ کی ہیلتھ کو فائدہ ہو، آپ کی ہیلتھ بہتر ہو، وہ کام آپ کریں۔ 8واں اور آخری کام کیا کرنا ہے، بچوں کے آنے سے پہلے سب فائنل کر دیں۔ یعنی جب بچے اسکول سے واپس گھر آئیں تو ہر چیز ریڈی ہو، یعنی کھانا ریڈی ہو، گھر بالکل صاف ہو، اور آپ خود بھی تیار ہوں۔ میری ایک ویڈیو میں خاتون نے کمنٹ کیا تھا کہ ہم کس ٹائم کپڑے چینج کریں۔ تو دیکھیں بچوں کے آنے سے پہلے بھی آپ کو صاف ستھرا ہو کے تیار ہونا بہت ضروری ہے، تاکہ جب بچے گھر آئیں تو ان کو مسکراتی ہوئی صاف ستھری ماں ملے۔ تو بچوں کے آنے سے پہلے آپ تیار ہو جائیں، اور گھر بالکل صاف ہوگا تو اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ آپ بچوں سے کہہ سکتی ہیں کہ بیٹا ہر چیز اپنی جگہ پہ رکھو۔ اب اگر گھر پھیلا ہوا ہوگا، گھر سمٹا ہوا نہیں ہوگا، تو بچے نے اپنا یونیفارم کہاں اتار کے رکھا ہے، ساکس کہاں رکھیں، شوز کہاں رکھیں، آپ پھر اس کو کہہ نہیں سکتے کہ ہر چیز جگہ پہ رکھو، گھر صاف ہے۔ تو اگر آپ چاہتی ہیں کہ بچے ہر چیز جگہ پہ رکھیں تو پہلے سے گھر کو بالکل صاف رکھیں، اور بچوں کو بھی پھر کہیں کہ بیٹا آئے ہو تو اپنی ہر چیز اپنی جگہ پہ رکھو۔ اگر آپ نے یہ 8 کام کر لیے تو آپ کا پورا دن بہت خوشگوار گزرے گا، آپ کی صبح بہترین ہوگی، اور آپ کے بچوں کی صبح بھی بہترین ہوگی، ان کا دن بھی بہت اچھا گزرے گا۔ ناظرین، آپ کو ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ ہماری کتابیں شکریہ، پرورش، تربیت اور ہمارا ڈیلی پلانر مائی ڈیلی پلانر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ آن لائن کوچنگ کروانا چاہتے ہیں تب بھی آپ نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔